नाज़रीन इकराम, इस्लामाबाद के अंदर ये कोशिशें की जा रही हैं कि किसी न किसी तरीके से अब्बास अराक्ची की अमरीकी वफद के साथ मुलाकात हो जाए, लेकिन अभी तक ईरान की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया गया है कि अब्बास अराक्ची अमेरिका के लोगों के साथ मुलाकात नहीं करेंगे। लेकिन कोशिशें जारी हैं कि ईरानियों को मनाया जाए और कम से कम एक छोटी सी मुलाकात करवाई जाए। दूसरी तरफ ईरान की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया गया है कि हम अपनी शराइत के ऊपर ही बात करेंगे, जो हमने शर्तें रखी हैं अगर वो मानी जाती हैं तो हम बात करेंगे, अदरवाइज हम बात नहीं करेंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची पाकिस्तान के बाद दो अहम तरीन ममालिक के अंदर जाएंगे, एक वो रशिया के अंदर जाएंगे और दूसरा वो ओमान के अंदर जाएंगे। और एक बहुत बड़ा इंकशाफ अमेरिका के अंदर से किया गया है कि हो सकता है कि नवंबर के महीने में अमेरिका के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन हो जाए। वैसे तो यह सब कुछ शुरू हुआ था ईरान के अंदर रजीम चेंज करने के लिए कि ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन किया जाए, लेकिन अब बातें सामने आ रही हैं कि हो सकता है कि नवंबर के महीने में अमेरिका के अंदर ही रजीम चेंज ऑपरेशन कर दिया जाए। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले नंबर पे इस्लामाबाद में जो चल रहा है उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। कल रात को ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची इस्लामाबाद आए। जैसे ही पता चला कि वो इस्लामाबाद आ रहे, उसके बाद खबर आती है कि जी अमेरिका से स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर वो भी पाकिस्तान पहुंच रहे हैं और मुबैना तौर पर शायद वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं या पहले ही पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे। और ये तासर बनाने की कोशिश की गई कि अब इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात का फेज 2 होगा, राउंड 2 होगा। लेकिन जो ईरान ने कहा वो मैं आपके सामने रखता हूं। उसके बाद अमेरिका की उम्मीदों के ऊपर पानी फिर गया कि भाई ये अब ईरानियों के साथ बैठना चाहते हैं, लेकिन ईरानी अब इनके साथ नहीं बैठना चाहते। और ये दुनिया की तारीख के अंदर लिखा जाएगा कि एक सुपर पावर जिसके पास हर तरह की ताकत थी, वो ईरान को झुकाना चाहती थी, लेकिन ईरान ने झुकने से इनकार किया। इवन के ईरान तो अब उनके साथ बैठने से भी बाकायदा तौर पर इनकार कर रहा है। और ईरान की वज़ारत ख़ारजा के जो तर्जमान है इस्माइल बकाई, उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया है कि इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के दरमियान किसी भी मुलाकात का कोई प्लान नहीं है, हम सिर्फ अपनी तजवीज़ से पाकिस्तान को आगाह करेंगे। और मजीद कहा कि वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची पाकिस्तान के हकाम से मुलाकात करेंगे। उन्होंने मुलाकात की भी, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार से मुलाकात की, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की, और आपसे थोड़ी देर कबल उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ भी मुलाकात की है। और कोशिशें पूरी हैं, पाकिस्तान की कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से दोबारा ईरान और अमेरिका के दरमियान बातचीत शुरू हो जाए, मुज़ाकरात का सेकंड राउंड शुरू हो जाए। लेकिन ईरान कहता है कि भाई हमारी जो शराइत है, अगर आप वो हमारी शराइत मानते हैं तो फिर हम मुज़ाकरात के टेबल के ऊपर आपके साथ बैठने को तैयार हैं, अदरवाइज हमें कोई शौक नहीं है आपके साथ बैठने का और बैठकर वक्त ज़ाया करने का। ईरान की दो शराइत, पहले नंबर पे ईरान कहता है कि ये जो आपने आबने हुर्मत का बाहर से मुहासरा किया गैर कानूनी, ये आप उठाएं, इसको खत्म करें। दूसरे नंबर के ऊपर ईरान कहता है कि हमारे जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर, 11 ट्रिलियन डॉलर अमेरिका ने मुंजमद किए हुए ईरानी कहते हैं कि उसमें से एक हिस्सा हमारा रिलीज किया जाए, यानी कि जो सैंक्शंस आपने लगाई हुई हैं उनको हटाया जाए, कम से कम 20 बिलियन डॉलर आप हमारे डीफ्रीज करें। तो ये दो शराइत अगर अमेरिका मानता है तो ईरान बैठेगा, बात करेगा, अदरवाइज ईरान बैठकर बात करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं। अब इब्राहिम अजीजी जो ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह हैं, उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो इंतहाई अहम है। वो कहते हैं कि वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची के दौरा पाकिस्तान के दौरान जोहरी मामले पर किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं होगी। जोहरी मामला ईरान की रेड लाइन में से एक है, यानी कि ये जो अमेरिका की ख्वाहिश है कि ईरान अब शुदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले कर दे और ईरान बिल्कुल सरेंडर कर दे, ईरान ऐलान कर दे कि ना दोबारा हम कभी यूरेनियम को हासिल करने की कोशिश करेंगे, ना उसको इनरिच करने की कोशिश करेंगे और ईरान एटॉमिक पावर बने, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता, ये हम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि ये है हमारी रेड लाइन, ये अमेरिका सोचे भी मत कि हम इसके ऊपर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज करेंगे। और जो तेहरान की यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है सैयद मोहम्मद मरानी, जो कि आलमी मीडिया के ऊपर भी ईरान के नैरेटिव को हर जगह पर बात करते हैं, बताते हैं कि ईरान का नैरेटिव क्या है, उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान जानता है कि एप्स्टीन इत्तेहाद का क्या मंसूबा है, वो क्या मंसूबा बना रहे हैं और इसके लिए हम बाकायदा तौर पर तैयार हैं। मजीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लोग ईरान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान के दौरे के दौरान हम जहां भी गए लोगों ने हमारा इस्तकबाल हीरोज की तरह किया, इसमें कोई शक नहीं है। पाकिस्तान के करोड़ों लोग ईरान के साथ खड़े। और आप हैरान होंगे, हारून रशीद ने एक बड़ा जबरदस्त किस्म का कॉलम लिखा, मैंने उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने निकाले हैं आपको बताने के लिए कि इस जंग में, इस लड़ाई में जो अहम तरीन बातें हुई हैं, चाहे वो पाकिस्तान से रेलिवेंट है, ईरान से रेलिवेंट है या अमेरिका से रेलिवेंट है, वो मैं आज आपके सामने रखूंगा। उसमें एक सबसे जबरदस्त किस्म की बात क्या वो ये थी कि इस लड़ाई में पाकिस्तानी कौम ईरान के साथ खड़ी हुई है और जो पाकिस्तान के अंदर फिरका वारियत का जिन था वो बाकायदा तौर पर बोतल के अंदर अब बंद हो चुका है। और इंशाल्लाह पाकिस्तान के नौजवान इस नफरत को और इस फिरका वारियत को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करेंगे। मैं अक्सर वीडियोस के अंदर आप लोगों से अपील करता हूं कि ये हमारे बड़ों की भी जिम्मेदारी है, हमारी भी जिम्मेदारी है, और जो मिंबरान के वारिस हैं उनकी भी जिम्मेदारी है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को एक जगह पर मुत्तहिद करने के लिए काम करें, ना कि उम्मत को तफरकेबाजी में, फिरकों में बांटने के लिए काम करें। ये हम सब की जिम्मेदारी है। एक और खबर है जी, तेहरान के अंदर जो अमाम खमनाई एयरपोर्ट है उसको बाकायदा तौर पर खोल दिया गया है। जो इनिशियल परवाजें गई हैं, मदीना की तरफ गई है, मकसद की तरफ गई है और इस्तांबुल की तरफ परवाजें वहां से रवाना हुई हैं। एक और बड़ी अहम खबर है और ये खबर है मुत्तहदा अरब अमारात से। वहां जो अमेरिका की एयरबेस है वहां पर अमेरिका अपना भारी साजो सामान जमा कर रहा है। जो सैटेलाइट इमेजेस है उसमें देखा जा सकता है कि अमेरिका अभी भी वहां पर अपने लड़ाके तैयारी तैनात कर रहा है और कम से कम 7 के करीब जो ऐसे जहाज हैं जो फ्यूल को भरते हैं,
جن کو ریفیولر ٹینک کہا جاتا ہے، ریفیولر جہاز کہا جاتا ہے، وہ وہاں پر موجود ہے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ امریکہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اب تیاری کر رہا ہے۔ اور ایک بات میری آپ یاد رکھیے، ایران والے اتنے بیوقوف نہیں ہیں، اور نہ یہ ہے کہ ایران کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے۔ ایران نے اپنی ساری کی ساری کیلکولیشن کر کے رکھی ہوئی۔ اگر یہ لڑائی خدا نہ خواستہ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو سب سے زیادہ بڑی جو چوٹ لگے گی سب سے پہلے نمبر پہ وہ متحدہ عرب امارات کو لے گی۔ اور اگر پوری دنیا کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لڑائی بند ہو جائے، اوبویسلی سب چاہتے ہیں، تو دو کام ہو سکتے ہیں۔ یا تو امریکہ خود چھوڑ دے مڈل ایسٹ کو، یہاں سے نکل جائے، کیونکہ امریکہ کا کوئی کام ہی نہیں ہے یہاں پہ، ہزاروں میل دور بیٹھا ہوا ہے۔ ایران نے تو امریکہ کے اوپر کوئی حملہ نہیں کرنا ہے، ایران کی ڈائریکٹلی امریکہ کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے۔ امریکہ تو اسرائیل کا کہنے کو ایران کے ساتھ آ کر لڑتا ہے۔ تو یا تو امریکہ یہاں سے خود نکل جائے، اور دوسری جو زیادہ اچھی آپشن ہے، جو غیرت والی اور عزت والی آپشن ہے، وہ یہ ہے کہ مڈل ایسٹ ممالک خود امریکہ کو کہیں کہ بھائی آپ لوگ یہاں سے نکل جائیں، یا ہمیں گارنٹی دو کہ ہماری بیسس کا استعمال کر کے آپ ایران کو حملہ نہیں کریں گے، اور اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ ہمارے ممالک کو چھوڑ دیں، پھر آپ یہاں سے نکل جائیں۔ ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ آپ ایران کو حملے کریں اور ایران ہمارے اوپر حملے کرے اور ہمارا یہاں پر بیڑا غرق ہو۔ اور جو لوگ متحدہ عرب امارات کے اندر رہتے ہیں، اگر آپ کے کچھ جاننے والے ہیں تو ذرا فون کر کے کبھی پوچھے گا کہ وہاں پر کیا حالات ہیں، اسپیشلی جو ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے وہاں پر کیا حالات ہیں۔ اور جو پہلے لوگوں کو ایک کانفیڈنس تھا کہ متحدہ عرب امارات ایک بڑی سیف پلیس ہے، آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، جا کے وہاں پر رہتے ہیں، اب ذرا لوگوں سے پوچھے گا کہ اب وہاں کے ڈائنامکس اب کیا ہے، اب وہاں کی کیا صورتحال ہے۔ آگے آجائے جی، ایک اور اہم ترین اور بڑی خبر ہے، ایک ٹویٹ ہوا ہے، اور یہ ٹویٹ ہوا ہے امریکہ سے۔ امریکہ کی پارلیمنٹ کے ایک کانگریس مین ہے، اپوزیشن لیڈر ہیں، جن کا نام ہے حکیم جعفری۔ وہ کہتے ہیں کہ نومبر کے مہینے میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں رجیم چینج آپریشن ہو سکتا ہے۔ امریکہ جو کہ دنیا بھر کے اندر کن ٹوٹا بدماش بنا پھرتا ہے، جو دنیا بھر کے اندر رجیم چینج آپریشن کرتا ہے، اب ممکن ہے کہ نومبر کے مہینے میں امریکہ کے اندر ہی رجیم چینج ہو جائے۔ یہ اپریل کا مہینہ جا رہا ہے، اس کے بعد مئی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر اور پھر نومبر میں آنے ہیں ان کے مڈ ٹرم الیکشن۔ اور اگر تب تک یہ کانفلکٹ چلتا رہا، تب تک یہ معاملہ ٹھیک نہ ہوئے، تو یاد رکھیے گا ڈونلڈ ٹرمپ کو عبرتناک شکست ہوگی، اور صرف 6 ووٹوں کا فرق ان کے سینٹ میں، 7 ادھر ادھر کام ہو گئے تو ٹرمپ صاحب گئے، یہ اپنی سیٹ کے اوپر برقرار نہیں رہ سکیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور امریکہ کے نظریہ دان ہے جن کا نام ہے جان میشیر۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ایرانی قوم کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایران کبھی بھی امریکہ کے سامنے سرنڈر نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے وہ اپنی قوم پرستی کا جو کنسپٹ ہے اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ہزاروں سال پرانی ان کی تاریخ ہے، اور وہ آخری دم تک لڑیں گے۔ اور یہ بات انہوں نے کی ہے پیرس مورگن کے شو کے اندر کہ کسی بھی صورت ایران پیچھے نہیں ہٹے گا، ایران سرنڈر نہیں کرے گا، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آگے آجے ایک اور بہت بڑا انکشاف کیا گیا ہے۔ امریکی صحافی ہیں اور برازیل کے رہنے والے ہیں برازیلی نژاد اور رہتے یہ امریکہ کے اندر ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں۔ انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی چائنا اور رشیا ان دونوں نے مل کر فیصلہ کر لیا ہے کہ ایران مسٹ ناٹ فال، کہ ایران جو ہے وہ کسی بھی صورت ایران گر نہیں سکتا، ہم اس کو گرنے نہیں دیں گے۔ ایران نے کھل کر ان سے مدد تو نہیں مانگی، دنیا کے سامنے یہ تو نہیں کہا جس طرح ٹرمپ کہتا برطانیہ میری مدد کرے آ کے، فرانس کرے، اٹلی کرے، جرمنی کرے، اسپین کرے، میری مدد کرے آ کے۔ اس طریقے سے ایران نے ابھی تک اوپنلی کسی سے کوئی مدد نہیں مانگی، انڈر دا ٹیبل چیزیں ہیں، ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا، وہ چل رہی ہیں۔ لیکن رشیا اور چائنا نے باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر رشیا اور چائنا کو لگا کہ ایران گر رہا ہے، ایران کو شکست ہو رہی ہے، تو یہ باقاعدہ طور پر کھل کے میدان میں آ جائیں گے اور یہ باقاعدہ طور پر لڑائی میں پھر حصہ لیں گے، کیونکہ ایران کے گرنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ چائنا کے سر کے اوپر آ کر بیٹھ جائے گا، اور چائنا کو کسی بھی صورت یہ قابل قبول نہیں۔ فرانس کے جو صدر ہیں میکرون، انہوں نے انتہائی اہم اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو چیز ہمیں ہر حال میں پرہیز کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے چائنا کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کرنے چاہیے، چائنا کے ساتھ ہمیں اپنے تعلقات ٹھیک رکھنے چاہیے۔ اگر چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہوتے ہیں تو ہماری ڈیپینڈنسی امریکہ کے اوپر اور زیادہ بڑھ جائے گی، اور پھر ہم امریکہ کے تابع ہوں گے، جو کہ بات ٹھیک نہیں ہے، اور ہمارا مستقبل بھی اس حوالے سے ٹھیک نہیں ہوگا۔ اب ناظرین کرام آگے جو میں نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ ہارون رشید پاکستان کے سینئر ترین بزرگ جرنلسٹ ہیں، زندگی گزار دی انہوں نے صحافت کے اندر۔ انہوں نے ایک انتہائی اہم اور امپورٹنٹ ایک آرٹیکل لکھا، اس کے چند پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنے لگا، ان کو ذرا غور سے سنیے۔ ہارون رشید کہتے ہیں کہ ایران کی جیت کو پاکستان اور پورے عالم اسلام کی جیت، جبکہ ایران کی شکست کو سب کی شکست قرار دے دیا گیا ہے۔ یعنی کہ یہ جو کنفلکٹ ہوا ہے، یہ جو لڑائی لگی ہے، اس لڑائی کے دوران پوری امت مسلمہ کے اندر اور دنیا کے اندر جو کنسپٹ بلڈ اپ ہوا ہے وہ یہی ہوا ہے کہ بھائی اگر ایران جیتتا ہے تو پاکستان بھی جیتے گا اور پوری امت مسلمہ بھی جیتے گی، اور اگر ایران ہارتا ہے تو سب ہاریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایران پر ممکنہ حملے کے بعد پاکستان میں شیعہ سنی اتحاد میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، یعنی کہ جو شیعہ سنی فرقہ واریت تھی وہ کھلی بلی زمین بوس ہوئی ہے، بلکہ ان میں آپس میں اتفاق اور اتحاد غیر معمولی حد تک بڑھا ہے۔ مزید کہا کہ پاکستانی عوام کی بڑی اکثریت ایران کی حمایت کرتی ہے، جس کی بڑی وجہ فلسطین اور غزہ کے حالات۔ یہ بھی کہا کہ ایران اسرائیل تنازع کی جڑ فلسطین کا مسئلہ اور 1979 کا ایرانی انقلاب بھی ہے۔ ایران پر حملے سے پاکستان کی معیشت متاثر ہوئی ہے، اور بیرونی دباؤ خاص طور پر مڈل ایسٹ اور امریکہ کا دباؤ ہمارے اوپر بڑھا ہے۔ آپ نے دیکھا بھی کہ UAE نے ہم سے قرضہ واپس لے لیا۔ مزید کہا کہ خدشہ ظاہر کیا گیا کہ اگر ایران میں اسرائیل نواز حکومت آ گئی تو پاکستان کے لیے بڑا خطرہ بن سکتی ہے۔ یہ بھی کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کو مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک جیسے عراق، شام، لیبیا کی تباہی کا ذمہ دار قرار دے دیا گیا۔ یہ بھی کہا کہ مسلم حکمرانوں پر تنقید کی گئی ہے کہ وہ اپنے مفادات اور خوف کی وجہ سے اپنی قوموں کے ساتھ بے وفائی کرتے ہیں۔ یہ بات بالکل ٹھیک۔ آخر میں انہوں نے
जो एक पॉइंट लिखा, वो कहते हैं कि इल्लामा इकबाल के तसव्वुर मुस्लिम इत्तेहाद को आज भी हल के तौर पर पेश किया गया है जिसमें फिरका वारियत रकावट ना बने, कि उम्मत मुस्लिमा एक जगह पर मुत्तहिद हो जाए, एक जगह पर, और कोई इनके दरमियान जो फिरका वारियत है, ये जो लानत फिरका वारियत के दरमियान में रकावट ना बने। नाज़रीन किराम, आगे आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आप हैरान होंगे कि चाइना, हिंदुस्तान या दूसरे ममालिक जो ईरान से तेल खरीदते हैं, इनको हजारों किलोमीटर सफर तय करना पड़ता है इनके जहाजों। ईरान आते हैं, ईरान से तेल लेते हैं और वापस जाते हैं। कभी आपने सोचा है कि अगर पाकिस्तान ईरान से तेल खरीदे, अगर हम ईरान से तेल लें तो हमें कितना सफर करना पड़ेगा? 1 इंच भी सफर पाकिस्तान को नहीं करना पड़ेगा। पाइपलाइन ईरान ने बाकायदा तौर पर बिछा दी हुई है, हमने बिछानी है। हम उस पाइपलाइन के थ्रू ईरान से गैस भी ले सकते हैं और ईरान से तेल भी ले सकते हैं। मसला यह है कि हम हैं अनफॉर्चुनेटली अमेरिका के ले अब वैसे पाकिस्तानी हुकूमत के एस्टेब्लिशमेंट अमेरिका के साथ बड़े से तल्लुकात, इनको चाहिए कि अमेरिका से कम से कम ये पेपर तो लें कि जी हमने आपकी बातचीत करवाई है। अगर आप कहते थे जी पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग हमने रखवाई थी अमेरिका ने, तो हमने भी तो रखवाई है, तो हमें जो है ईरान के साथ ट्रेड करने दें, ईरान के साथ मामला ठीक करने दें, ताकि हम अपनी कौम के लिए सस्ता तेल और सस्ती गैस ले सकें। जरा थोड़ी सी हिम्मत हमें करनी पड़ेगी। इमरान खान होता तो हिम्मत कब कर चुका होता, इनका पता नहीं। नाज़रीन किराम, ये आलमी वक्त से सारी खबरें थी जो मैंने आप तक पहुंचाई हैं।